अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 27 जुलाई 2020 मुताबिक 5 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुस्तिर रज़ा आपका खैर मकदम करता हूँ। सफ़े अव्वल की पहली खबर बिहार में सैलाब तबाही पर मुश्तमिल है, जिसकी तफसील के मुताबिक बिहार के 11 अजला के 12,80,000 लोग सैलाब से मुतासर हुए हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के एडिशनल सेक्रेटरी ने इत्तला देते हुए कहा, सूबे में 442 कम्युनिटी किचन चल रहे हैं, जिसमें 1,75,000 लोग हर रोज खाना खाते हैं। वाज़ेह है, चंपारण और मैथलांचल में फिर से बांध टूट गए हैं और सतह आब घटने के बाद भी नदियों की मार से इलाके तबाह हो चुके हैं। दूसरी खबर में बताया गया है कि सऊदी हुकूमत ने इस मरतबा खुतबा हज का उर्दू समेत 10 जबानों में तर्जुमा नश्र करने का फैसला किया है। हुकूमत ने इस कदम का मुहर्रिक वाज़ेह करते हुए कहा, इस्लाम का पैगाम पूरी दुनिया में मौजूद मुसलमानों तक पहुँचाने के लिए खुतबा हज 10 आलमी जबानों में नश्र होगा। कोरोना का खतरा कम नहीं हुआ, मुल्क के अवाम जरा भी कोताही ना बरते। ये पैगाम मुल्क के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी पर नश्र प्रोग्राम मन की बात में दिया। उन्होंने कहा, कुछ महीनों से पूरे मुल्क ने मुत्तहिद होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है, उसने मुतादिद खदशों को गलत साबित कर दिया है। आज हमारे मुल्क में इन्फेक्शन से ठीक होने की शरह दीगर मुल्कों के मुकाबले बेहतर है। साथ ही हमारे मुल्क में कोरोना से होने वाली शरह अमवात भी दुनिया के ज्यादातर मुल्कों से काफी कम है। आलमी अहमियत आज़ादारी और तहफ़्फ़ुज़ अक़ायद कॉन्फ्रेंस की खबर नुमाया तौर पर सफ़े पर शाई हुई है। इदारे तहफ़्फ़ुज़ आज़ादारी के ज़ेर एहतमाम ऑनलाइन आलमी कॉन्फ्रेंस के पहले जलसे में कॉन्फ्रेंस का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ। कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर मौलाना यासूब अब्बास ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। नजफ़ अशरफ इराक़ से आयतुल्लाह अलहाज शेख बशीर नजफ़ी के फर्जंद मौलाना शेख अली नजफ़ी ने कहा, आज दुनिया के जो हालात हैं वो सबके सामने है। अय्याम अज़ा बहुत करीब है। हम मुहर्रम में मजालिस और जुलूस अज़ा के ज़रिए आज़ादारी करें, लेकिन हम माहिर डॉक्टरों के बताए हुए उसूलों को भी अपने सामने रखें। ईरान से आयतुल्लाह मुंतज़िर मेहंदी ने अपने तकरीर में खतीब और ज़ाकिरीन से गुजारिश की कि वो हकीकी अक़ायद बयान करें और यह हक़ बयानी आयत कुरानी और हदीस की रोशनी में हो। इस कॉन्फ्रेंस में पूरी दुनिया से उलमा, खुतबा और दानिशरान मिल्लत ने शिरकत फरमाई। राजस्थान में सियासी हलचल के तहत शाये खबर के मुताबिक मिस्टर गहलोत ने गवर्नर को भेजी जाने वाली तजवीज़ में 31 जुलाई से असेंबली इजलास तलब करने और 6 बिल पेश करने की बात कही है। इस मामले पर कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा, राजस्थान बहरान को देखते हुए बीजेपी का मंशा साफ है, वो मुंतखब हुकूमत को गिराने की साजिश कर रही है। इन खबरों के अलावा सब्सिडी में मुसलसल कमी के चलते गुज़िश्ता एक साल में सिलेंडर के दामों में 100 रुपए के इजाफे, कोरोना वबा के पेश नज़र वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाली समाअत की वजह से वीरान पड़ी अदालतों के फिलहाल पटरी पर लौटने के आसार न होने और एक दिन में रिकॉर्ड 36,000 अफराद कोरोना इन्फेक्शन से ठीक होने की खबरें भी सफ़े अव्वल की इत्तलात में शामिल हैं। इन तमाम खबरों के अलावा एक इश्तिहार हुसैनाबाद वाक़ यूनिटी कॉलेज का शाये हुआ है। कॉलेज में 11वीं क्लास में एडमिशन के ख्वाहिशमंद हजरात 7 अगस्त तक सुबह 8 बजे से 10 बजे के दरमियान अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। मौजूद सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशां इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़र नंबर 2 जहानुमा की खबरें। सफ़े की पहली खबर कोरिया से है। शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने गैर कानूनी तौर पर जनूबी कोरिया से सरहद पार करके आने वाले शख्स के मुबैना तौर पर कोरोना वायरस का शिकार होने के बाद सरहदी इलाके में इमरजेंसी और लॉकडाउन नाफिज कर दिया है। खबर रसा एजेंसी राइटर्स के मुताबिक अगर इस शख्स में वायरस की तस्दीक हो जाती है तो ये शुमाली कोरिया में पहला केस होगा जिसे सरकारी सतह पर तस्लीम किया जाएगा। आलमी खबरों में अगली खबर सोमालिया से है। सोमालिया की पार्लियामेंट ने वजीर आजम हसन अली खैर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब बनाकर अपने मनसब से हटा दिया। खबर एजेंसी राइटर्स के मुताबिक सोमालिया के वजीर आजम और सदर के दरमियान अख्तियारात की जंग चल रही थी और इसी दौरान अदम एतमाद की तहरीक लाई गई। पार्लियामेंट में 170 कानून साजों ने वजीर आजम के खिलाफ वोट दिया, जबकि सिर्फ 8 वोट हक में पड़े। ख्याल रहे वजीर आजम हसन अली खैर और सदर अब्दुल्लाही मोहम्मद के दरमियान इंतखाबात के इनकाद के हवाले से शदीद इख्तिलाफात थे। अगली खबर अफगानिस्तान से है। खबर है कि काबुल हुकूमत अफगानिस्तान ने मजीद 50 तालिबान कैदियों को रिहा कर दिया है। काबुल से हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान की हुकूमत ने होने वाले मुआहदे की रोशनी में कल मजीद 25 तालिबान कैदियों को रिहा कर दिया और इस तरह अब तक रिहा होने वाले तालिबान कैदियों की तादाद 4,490 हो चुकी है, जबकि तालिबान ने भी अब तक 820 अफगान सिक्योरिटी एहलकारों को रिहा किया है। खबर इराक से है। इराकी रजाकार फोर्स अल हश्द शेबी ने सूबा दयाली में दहशतगर्द गिरोह दाइश के शदीद हमले को नाकाम बना दिया।
फारस न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक लेबनान के अल मियादीन टीवी चैनल ने दियाली सूबे में दहशतगर्द गिरोह दाइश के हमले को नाकाम बनाने की इत्तला दी है। सूबा दियाली में ये हमला दाइश दहशत गिरोह के बाकी बचे अनासिर ने किया था। आलमी खबरों में अगली खबर, अमेरिका के बाद बेल्जियम में नस्ल परस्ताना बुनियाद पर स्याफाम की गर्दन दबोचकर कत्ल कर दिया गया। चंद हफ्ते कबल अमेरिका में पुलिस ने एक स्याफाम अमरीकी जहाज फ्लाइट के खिलाफ नस्ल परस्ताना कार्रवाई करते हुए फ्लाइट को जमीन पर गिराने के बाद उसकी गर्दन दबोचकर हलाक कर दिया था। इस वाक़े के नतीजे में अमेरिका भर में बड़े पैमाने पर पुरतशद्दुद मुजाहरे फूट पड़े थे। अल अरबिया.नेट के मुताबिक ऐसा ही एक वाक़या यूरोपीय मुल्क बेल्जियम में पेश आया है, जहां मकामी पुलिस ने अल जज़ायरी स्याफाम तारिके वतन की गर्दन दबाकर उसे मौत के घाट उतार दिया है। आलमी खबरों में अगली खबर तुर्की से है। पिछले साल होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की पार्टी आक इस्तांबुल जैसे अहम शहर के मेयर की सीट हार गई। ये शिकस्त आक पार्टी के लिए एक बड़ा धचका था, मगर ये पहला मौका नहीं कि तुर्क सदर की जमात को मुश्किल का सामना करना पड़ा हो। इससे कबल साबिक वजीर आजम अहमद दाऊद ओगलो और साबिक मुशीर अली बाबाजान जैसे अहम रहनुमाओं ने भी एर्दोगान की आमराना पॉलिसियों के खिलाफ इनसे अलहदगी अख्तियार कर ली थी। खबर सऊदी अरब से। सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मक्का मुकर्रमा में इस मरतबा फरीज़े हज अदा करने वाले खुश नसीबों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है और सऊदी हुक्काम ने उनके पहले ग्रुप का मक्का मुकर्रमा में खैर मकदम किया है। इन आज़मीन का एक खुदकार तरीके से इंतखाब किया गया। उन्हें मनासिक हज के आगाज से कबल मक्का मुकर्रमा में एक मखसूस होटल में ठहराया जाएगा। अलबत्ता शहर के कुर्बो जवार में रहने वाले मुंतखब आज़मीन को होटल में क़याम की ज़रूरत नहीं। खबर रियाद से है। कुवैत से ताल्लुक़ रखने वाले मुबल्लिग और मुसन्निफ हाकिम अल-मतीरी ने लीबिया के साबिक मुतलक़ुल इनान सदर मुअम्मर क़ज़ाफ़ी से कुवैत और सऊदी अरब की हुकूमतों का तख्ता उलटने के बारे में कई मरतबा तबादला ख्याल किया था। इस बात का इंकशाफ कतर के हिज़्ब इख्तिलाफ से ताल्लुक़ रखने वाले खालिद अल हैल की जारी करदा नई ऑडियो रिकॉर्डिंग से हुआ है। आलमी खबरों में अगली खबर अमेरिका से है। अमेरिका में सदर डोनाल्ड ट्रंप के जारहाना और तशद्दुद पसंदाना फैसलों के खिलाफ मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। फारस न्यूज़ ने गैर मुल्की ज़राए के हवाले से खबर दी है कि अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन DC में हज़ारों अमरीकी शहरियों ने डोनाल्ड ट्रंप के हालिया फैसलों के खिलाफ मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने नस्लपरस्ती के खिलाफ मुजाहिरा करने वालों को सरकोबी के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस बिलखुसूस फेडरल पुलिस को तैनात किए जाने की सख्त मजम्मत की है। 27 जुलाई के अवधनामा रियासती सफ़े पर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के फिजाई सर्वे की खबर शाये हुई है। तफसील के मुताबिक वजीर आला ने जिला गोरखपुर के सजनवा इलाके में नदियों की सतह आब में इजाफे की वजह से जेर आब इलाकों की हालत का फिजाई सर्वे किया। उन्होंने ललित नारायण मिश्रा रेलवे अस्पताल और एम्स गोरखपुर में कोरोना से मुतासरा मरीजों के इलाज के लिए L2 अस्पताल बनाने की तैयारियों का भी जायजा लिया। उन्होंने बढ़ती हुई सतह आब का मुआयना करने के बाद सैलाब सेक्शन के अहदेदारों को हिदायत की कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि तमाम पुश्ते साहिली बांध महफूज रहे और कोई भी पुश्ता टूटने ना पाए। सफे की दूसरी जानिब DGP SC अवस्थी की तरफ से जारी एडवाइजरी के सिलसिले में पुलिस ने पूरी रियासत में ताहाल 28,38,946 गाड़ी के चालान करने के साथ ही 64 करोड़ 52 लाख रुपए से ज्यादा की फीस वसूली है। गुज़िश्ता रोज एक दिन में 71,881 नमूनों की जांच की गई। ये खबर उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड होम अवनीश कुमार अवस्थी ने दी, जबकि कमिश्नर बराए इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट आलोक टंडन ने बताया कि रियासत में जांच का काम तेजी से हो रहा है। पूल टेस्ट के तहत मजमूई तौर पर 2,764 पूल का मुआयना किया गया, जिनमें 5-5 नमूनों के 2,534 और 10-10 नमूनों के 230 पूल की जाँच की गई। इसी से मुत्तसिल खबर गवर्नर की शाये हुई है, जिसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी के यौम तासीस की तकरीबात से खिताब करते हुए गवर्नर आनंदीबेन पटेल ने कहा, साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में खुद किफालत मुल्क की जरूरत है और टेक्नोलॉजी और तहकीक के दम पर ही दुनिया के सामने खड़ा हुआ जा सकता है। तहकीक आज की जरूरत है और यही मुल्क और दुनिया को बचाएंगे। यूनिवर्सिटी को डॉक्टर कलाम के ख्वाबों के मुताबिक आला मेयार के तहकीकी काम करने चाहिए। रियासत उत्तर प्रदेश में इतवार को कोरोना के 3,260 नए केसेस सामने आए, जिनमें लखनऊ कानपुर के 20% से ज्यादा मरीज शामिल हैं। हुकूमत के आला अफसरान का दावा है कि टेस्ट की तादाद बढ़ाए जाने से ऐसे नए मरीज भी सामने आ रहे हैं जिनमें वायरस की अलामत नहीं है। मैडम सर मिजाहिया सीरियल में लफ्ज इमाम बाड़ा के काबिल एतराज इस्तेमाल पर सोनी सब चैनल को नोटिस भेजा गया है। इस अमल पर मुसलमान बिलखुसूस शिया फिरके और हिंदू ताजियेदारों ने एतराज जताते हुए फौरन माफी मांगने का मुतालबा किया है। बता दें कि दिल्ली के वकील AZ सैयद
ہیڈ اینڈ ایسوسیٹ نے ڈائلاگ کو ہٹانے اور چینل ایپیسوڈ ڈائریکٹر اور ڈائلاگ تحریر کرنے والے سے بغیر شرط معافی مانگنے اور مستقبل میں اس طرح کا ایکٹ نہ دہرانے کی مانگ کی ہے۔ ان خبروں کے علاوہ لاپتہ 9 سالہ گونگی معصومہ کی تلاش میں پولیس کامیاب، اطلاع بھی قابل توجہ ہے۔ اودھ-نامہ کے صفحہ نمبر 7 اپنا وطن کی خبریں۔ صفحے کی پہلی خبر کرگل سے متعلق ہے۔ 26 جولائی کرگل وجے دیوس آج پورے ملک میں منایا جا رہا ہے۔ ملک آج جنگی جانبازوں کو یاد کر رہا ہے اور اپنے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کر رہا ہے۔ یہ دن 1999 میں آپریشن وجے میں بھارتی افواج کی فتح کی یاد دلاتا ہے، جب انہوں نے کرگل سیکٹر کی بالائی چوکیوں سے پاکستانی فوج کی حمایت یافتہ دراندازوں کو مار بھگایا تھا۔ کرگل جنگ 60 دن سے زیادہ جاری رہی اور بھارت کے اپنے تمام مقامات پر پھر سے کنٹرول حاصل کرنے کے ساتھ ختم ہوئی۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کرگل میں پاکستانی فوج کو شکست دے کر ملک کے شہید ہونے والے فوج کے نوجوانوں کو اتوار کے روز سلام کیا۔ مسٹر سنگھ نے کرگل کے شہیدوں کو سلام کرتے ہوئے لکھا کہ کرگل یوم فتح کی 21ویں برسی میں ہندوستانی فوج کے ان جانبازوں کو سیلیوٹ کرنا چاہوں گا جنہوں نے دنیا کی حالیہ تاریخ کی سب سے چیلنجنگ صورتحال میں دشمن کو شکست دے کر فتح حاصل کی تھی۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے اتوار کے روز کرگل یوم فتح پر مادر وطن کے تحفظ کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے جانبازوں کو یاد کیا۔ آج کرگل فتح کی 21ویں سالگرہ ہے اور آج ہی کے دن ہندوستانی فوج نے کرگل میں پاکستانی فوجیوں کو شکست دے کر فتح کا جھنڈا لہرایا تھا۔ مسٹر شاہ نے کہا کہ یوم کارگل فتح ہندوستان کے وقار، حیرت انگیز بہادری اور پرعزم قیادت کی علامت ہے۔ راجستھان کے وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت نے کہا کہ کرگل کی جنگ کے بہادر فوجیوں کو سلام پیش ہے۔ پورا ملک ہمارے فوجیوں کی غیر معمولی جرات اور قربانیوں کا مرہون منت ہے۔ اپنا وطن پر اگلی خبر جے پور سے ہے۔ آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے ترجمان اجے ماکن نے کہا کہ راجستھان میں جمہوریت کو بچانے کے لیے پیر کو ملک کی تمام ریاستوں میں کانگریس کارکنوں کے ذریعے راج بھونوں کے باہر مظاہرہ کیا جائے گا۔ خبر نئی دہلی سے، کورونا وائرس کی وبا کے دوران دہلی میں کچھ اور بیماروں کا پھیلاؤ نظر آ رہا ہے۔ تینوں میونسپل کارپوریشنوں کے مطابق شہر میں اب تک ڈینگو، ملیریا اور چکن گنیا کے 73 کیسز درج کیے جا چکے ہیں۔ ان 73 معاملات میں 38 ملیریا، 22 ڈینگو اور باقی چکن گنیا کے ہیں۔ تاہم ان اعداد کو افسران زیادہ خطرناک قرار نہیں دے رہے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں یہ تعداد 30% کم ہے۔ خبر نئی دہلی سے ہے۔ بیرونی ملکوں میں پھنسے ہوئے ہندوستانی افراد کو واپس لانے سے متعلق وندے بھارت مشن کا 5واں مرحلہ اگلے مہینے کی 1 تاریخ سے شروع ہوگا۔ شہری ہوا بازی کے وزیر ہردیپ سنگھ پوری نے کہا کہ اس مشن کے تفصیلی پروگرام سے جلدی مطلع کیا جائے گا۔ صفحہ اپنا وطن پر اگلی خبر سری نگر کشمیر سے ہے۔ جموں کشمیر یونین ٹیریٹری کے لیفٹیننٹ گورنر گریش چندر امرمو نے کہا کہ مجھے یونین ٹیریٹری میں 4G موبائل انٹرنیٹ خدمات کی بحالی پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیز رفتار انٹرنیٹ خدمات سے کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے اور میں اس سے خائف بھی نہیں ہوں۔ خبر ممبئی سے ہے۔ کورونا وائرس کے سبب حکومت کی گائیڈ لائن سے قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت میں مسلمانوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بکروں کے بازاروں اور منڈی میں عام مسلمانوں کا بکرا خریدنا اب مشکل ہو گیا ہے۔ خبر سری نگر جموں کشمیر سے ہے۔ درجنوں مذہبی، سماجی اور تعلیمی تنظیموں پر مشتمل اتحاد متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر نے کورونا وائرس سے صحت یاب ہونے والے افراد سے اپیل کی ہے کہ وہ اس وائرس سے متاثرہ مریضوں کے علاج کے لیے اللہ کی رضا کی خاطر رضاکارانہ طور پر اپنا پلازما عطیہ کر کے انسانیت کو بچانے کا فریضہ انجام دیں۔ اگلی خبر چنئی تمل ناڈو سے۔ راجستھان میں کانگریس حکومت کو بے دخل کرنے کی بھارتیہ جنتا پارٹی کی مبینہ کوششوں کی مذمت کرتے ہوئے پیر کو یہاں راج بھون کے سامنے احتجاج کرے گی۔ ریاستی کانگریس کے صدر ایس الاگیری نے یہاں جاری ایک بیان میں کہا کہ پارٹی ہائی کمان نے تمام ریاستی کمیٹیوں کو ملک بھر میں راج بھون کے سامنے مظاہرے کرنے کی ہدایت کرنے کے بعد اس ضمن میں فیصلہ کیا۔ اودھ نامہ کے آخری صفحے کی پہلی خبر کی تفصیل کے مطابق صوفی جمیل اختر لٹریری سوسائٹی کولکتہ کے زیر اہتمام جرمنی کے عارف نقوی کی ادبی اور ثقافتی خدمات کے اعتراف میں ایک آن لائن پروگرام منعقد کیا گیا۔ عارف نقوی کثیر الجہاد شخصیت کے مالک ہیں۔ ان کی کئی کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں، جن میں جرمنی، کل اور آج، زخموں کے چراغ، پیاسی دھرتی جلتے سائے، خلش، منظوم ڈرامے کی روایت، یادوں کے چراغ، کھلتی کلیاں، شعری سندیسے، کیرم سے رشتہ، یادوں کے سہارے، جرمنی میں نصف صدی وغیرہ اہم ہے۔ عارف نقوی ترقی پسند دور کے اہم شاعر، افسانہ نگار اور ادیب ہیں۔ پروگرام میں شامل لندن سے فہیم اختر، دہلی انڈیا سے ڈاکٹر کاظم، ممبئی انڈیا سے امتیاز گورکھپوری، مصر سے ڈاکٹر ویلا جمال الاسیلی، ماریشس سے ڈاکٹر نازیہ بیگم، ایران سے زینب سعیدی، کولکاتہ انڈیا سے محمد اقبال اور فاطمہ خان، مغربی بنگال انڈیا سے گلشن عزیز نے عارف نقوی پر مختلف مضامین اور افسانے پیش کر کے
ان کی حیات و فن کے مختلف گوشوں کو اجاگر کیا۔ عارف نقوی نے سوسائٹی کے تمام اراکین اور پروگرام میں موجود شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور اس شعر کے ذریعے اردو سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ اردو میری زباں ہے کمتر نہیں کوئی، الفت کی ترجمان ہے ہمسا نہیں کوئی۔ دوسری خبر میں عرب و ہند کے تعلق میں پروفیسر محمد یونس نگرامی کا حصہ عنوان سے انٹرنیشنل آن لائن سیمینار کی اطلاع شائع ہوئی ہے۔ آن لائن اس پروگرام میں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، سعودی عرب، نیو جرسی، امریکہ، کینیڈا، جاپان اور ہندوستان اور مختلف ممالک سے تقریباً 200 لوگوں نے شرکت کی، جس میں وائس چانسلرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز، ریسرچ اسکالرز، علماء و دانشوران، وکلاء اور سماجی اور رفاہی شخصیات شامل رہے۔ پروگرام کے ڈائریکٹر پروفیسر مشیر حسین صدیقی، سابق صدر شعبہ عربی، لکھنؤ یونیورسٹی نے استقبالیہ پیش کرتے ہوئے سارے مقررین اور شرکت کرنے والوں کا شکریہ ادا کیا اور پروفیسر محمد یونس نگرامی کے علمی، ادبی، سیاسی اور سماجی خدمات اور عرب و ہند کے درمیان بہتر تعلقات قائم کرنے کے سلسلے میں ان کی خدمات کا ذکر کیا۔ آخر میں آل انڈیا مسلم انٹلیکچوئل سوسائٹی کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر عمار انیس نگرامی نے تمام شرکاء، مہمانوں اور اس ویبینار کے ورکنگ ممبر کا شکریہ ادا کیا۔ شائع ان اطلاعات کے علاوہ اخلاق حسین ایڈوکیٹ کا انتقال اور انجم تنظیم ماتم رجسٹرڈ کے زیر اہتمام محفل بعنوان حسین ڈے کے انعقاد کی خبریں بھی قابل توجہ ہیں، جس کی صدارت مولانا ڈاکٹر سید محمد سیادت نقوی امام جمعہ بالجماعت اشرف المساجد نے کی۔ اودنامہ کا پورا اخبار تفصیل سے پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ کریں۔ اور اب پیش ہے اودنامہ میں شائع مضامین کا تعارف۔ ادارتی صفحے کا پہلا مضمون ڈاکٹر سلیم خان کا روسی صدر پوتین کے حوالے سے شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: آئینی ترامیم منظور ہو جانے کے بعد اب پوتین مزید 16 سال اقتدار میں رہ سکیں گے۔ موجودہ سیاست میں ایسا سربراہ مملکت کہاں ہے جو کہہ دے کہ اب بس ہو گیا، مجھے اجازت دیجیے۔ صدر پوتین نے مودی کی طرح اپنے سارے مخالفین کا صفایا کر دیا ہے۔ روس کی عوام کو اب ان کا کوئی سیاسی حریف سجا ہی نہیں دیتا، اس لیے اگر آئندہ انتخابات میں بھی اسی طرح کامیاب ہوتے رہے تو اس وقت تک ان کی عمر 83 سال ہو جائے گی۔ عصر حاضر کے سیاستدان نہ تو مرنا چاہتے ہیں اور نہ اقتدار کو چھوڑنا چاہتے ہیں۔ ان کے بس میں ہو تو وصیت کر کے جائیں کہ انہیں کرسی سمیت قبر میں اتارا جائے۔ صفحے کی آخری تحریر ڈاکٹر صفدر امام قادری کی بابری مسجد سے متعلق ہے، جبکہ راجستھان کی سیاست پر اودنامہ اپنے دائرے میں لکھتا ہے: راجستھان میں کرسی کا یہ کھیل آنے والے دنوں میں کیا رخ اختیار کرے گا یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن وہاں کرسی کے لیے جو سیاسی ڈرامہ جاری ہے اور جمہوری اصولوں کو پامال کیا جا رہا ہے وہ نہ صرف قابل تشویش ہے بلکہ جمہوری نظام کے لیے بھی خطرناک ہے۔ ادب زندگی صفحے پر شاید 3 تحریروں میں پہلا مضمون شازیہ چودھری کا بعنوان پروفیسر ڈاکٹر محمد رفیق انجم آوان شخصیت اور فن شائع ہوا ہے، جس میں وہ رقم تراز ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر رفیق انجم آوان صاحب گوجری لسانی و ادبی تحریک کے مرد مجاہد ہیں، جو کہ گوجری زبان و ادب میں حرفن مولا ہیں۔ انجم آوان صاحب ایک شاعر، ادیب، مصنف، افسانہ نگار، مقالہ نگار، محقق، تاریخ داں اور ماہر لغت ہیں، جنہوں نے گوجری زبان و ادب کو انمول موتیوں کا خزانہ اپنی تحریروں کی شکل میں دیا ہے۔ انجم آوان صاحب شاعر، محقق، مورخ اور لغت ساز ہونے کے ساتھ ساتھ ایک حساس شخص بھی ہیں۔ پیشے سے ماہر اطفال ہونے کے باوجود ادب کے ساتھ اتنا لاڈ، پیار، محبت، مہارت اور دلچسپی ہونا اس بات کی گواہی ہے کہ ان کو اپنی قومی ثقافت، تہذیب و تمدن اور زبان و ادب کے ساتھ بہت لگاؤ ہے۔ مشرف عالم ذوقی کے ناول مرگ امبو پر اقرا اخبار کے مضمون کی دوسری قسط صفحے کے ذیل میں موجود ہے، جس کے آخر میں وہ لکھتی ہیں: علامتوں کا ایک جہان ناول میں آباد ہے اور ہر علامت مختلف قسم کے حالات کو مد نظر رکھ کر استعمال کی گئی ہے۔ جبر اور خوف کے اس ماحول میں معنی خیز علامتوں کا استعمال ناول کو خوبصورتی عطا کرتا ہے۔ مرگ امبو عصر حاضر کا اہم ترین ناول ہے۔ ان تحریروں کے علاوہ عامر نذیر ڈاڑ کا افسانہ احساس اور ہاشمی فاطمہ کے ترتیب کردہ معروضی سوالات میں جوابات بھی صفحہ ادب کی زینت ہیں۔ متفرق اشاعتی مضامین میں 2 تحریریں عید قربان سے متعلق ہیں۔ پہلی تحریر ریاض فردوسی کی ہے۔ مضمون کا یہ ایک اقتباس ملاحظہ فرمائیں: قربانی حقوق مالکانہ یعنی خدا بزرگ و برتر کی عطا کردہ نعمتوں کا دل سے اور عملاً اعتراف ہے۔ قربانی اس لیے بھی ہے کہ ہم سے یہ بھول لاحق نہ ہو جائے کہ یہ سب کچھ ہمارا اپنا مال ہے، اس لیے ہم قربانی کرتے وقت کہتے ہیں: خدا یا تیرا ہی مال ہے اور تیرے ہی لیے حاضر ہے۔ قربانی سے متعلق دوسری تحریر جاوید اختر بھارتی کی ہے، جس میں عید قربا کی اہمیت بیان کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں: عید الاضحیٰ کی 10 تاریخ قربانی کا دن ہے، اسی لیے اسے عید قربا بھی کہا جاتا ہے۔ اس دن قربانی سے بڑھ کر دوسرا کوئی عمل نہیں ہے اور قربانی کا کوئی بدل بھی نہیں ہے۔ اللہ کو اس دن بندوں کی طرف سے پیش کی گئی قربانی پسند ہے اور قربانی کرتے وقت اس کا خلوص پسند ہے، تقویٰ پسند ہے۔ حج اور قربانی قرب الہی حاصل کرنے کا عظیم الشان ذریعہ ہے، بشرطی کہ دکھاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو۔
ان مضامین کے علاوہ آیا صوفیہ مسجد میں دوبارہ اذان کی صدائے گونجی عنوان سے شائع پہلی قسط فہیم انور اعظمی کی ہے، جو صفحے کی آخری تحریر قرار پائی ہے کس کے تخیل کا شہکار اودھ نامہ، ہر دل کی تمنا ہے اخبار اودھ نامہ،